अस्सलाम वालेकुम गाइस। मेरा नाम अली बाकिर है और आज के इस लेक्चर में हम देखने की कोशिश करते हैं कि 2013 से 2019 तक ऑनवर्ड जो इंग्लिश के पेपर में, ख़ुसूसन इंग्लिश के पेपर में जो वोकैब यूज़ हुई है ना पास पेपर में, आज हम उसको डिस्कस करेंगे। तो मैं कोशिश करूँगा कि हर वर्ड का मीनिंग बताऊँ और उसके साथ साथ उसको सेंटेंस के अंदर यूज़ करके बताऊँ कि कैसे हम सेंटेंस के अंदर उसको यूज़ कर सकते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्ट। सो हमारा जो पहला वर्ड है उसको अनप्रेसिडेंट कहते हैं। अनप्रेसिडेंटेड मतलब इसको उर्दू में बेमिसाल कहा जाता है, मतलब किसी चीज़ के अंदर बेमिसाल होना, कोई जवाब ना होना। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ एक सेंटेंस यूज़ किया है, जेन टुक एन अनप्रेसिडेंटेड स्टेप इन द हिस्ट्री। मतलब जेन ने तारीख में एक बेमिसाल कदम उठाया, मतलब ऐसा कदम उठाया जो पहले किसी ने ना उठाया हो, बेमिसाल हो। ठीक है, इसी तरह आप कोई और भी सेंटेंस यूज़ कर सकते हैं जो बेमिसाल की मतलब मीनिंग में आते हैं। मतलब बेमिसाल से मीन जो पहले कभी ना हुआ हो, नए अंदाज से होना, नए तरीके से होना, इतिहास में, हिस्ट्री में कोई नया कदम उठाना। ठीक है, जो अगला वर्ड है हमारा उसका नाम है सॉर्डिड, मतलब सख्त होना, किसी चीज़ की जसामत के अंदर सख्त होना। लेकिन बात याद रखिएगा कि सॉर्डिड सिर्फ जसामत से सख्त होता है, चाहे वो इंटरनली जो है ना वो सॉफ्ट हो, लेकिन सॉर्डिड जो जसामत के ऊपर जो बाज़ारी दिखाई दे रही है वो सख्त होती है। फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूँ कि हर हैंड इज़ वेरी सॉर्डिड, उसका हाथ बहुत सख्त था। ठीक है, हमारा जो नेक्स्ट है उसका नाम है इरोडिंग। इरोडिंग मतलब ख़त्म होना, किसी चीज़ का ख़त्म हो रहा, वो गोइंग टूवर्ड्स द एंड्स, किसी चीज़ का ख़त्म, खात्मे की तरफ जाना, एंडिंग पॉइंट की तरफ जाना। फॉर एग्जांपल आफ्टर लिसनिंग दिस न्यूज़ माय कन्फ्यूजन इज़ गोइंग टू इरोडिंग, कि मेरी इस खबर को सुनने के बाद जो मेरी कन्फ्यूजन्स थी वो ख़त्म हो गई। ठीक है, ये ख़त्म होने जा रही हैं। नेक्स्ट हमारा है ब्रूटलाइज्ड, मतलब जुल्म बर्पा करना, ऐसा जुल्म जो एक मतलब वायलेंट तरीके से जुल्म हो, जो टेररिस्ट आमूमी करते हैं। मतलब दिस अटैक वाज इन ब्रूटलाइज्ड इन वायलेंट वे, मतलब ये हमला सफाक और पुरतशद्दुद तरीके से हुआ था। ठीक है, मतलब ऐसा जुल्म होता है जो पहले यूं आप लगा लें कि जो सिर्फ टेररिस्ट के तौर पे किया जाता है, एक आम इंसान वो नहीं कर सकता, सिर्फ एक दरिंदा ही उसको अपना सकता है, उसको वो अंजाम तक पहुंचा सकता है। इसको जुल्म बर्पा कहते हैं। ठीक है, इसको अंग्रेजी में ब्रूटलाइज्ड कहते हैं। नेक्स्ट हमारा है फ्रूट, मतलब बड़ा हुआ, किसी चीज़ का बड़ा होना, मतलब किसी चीज़ से दिल अकता जाना भी उसको भी बड़ा कह मतलब जो है ना बड़ा हुआ कहते हैं। ठीक है, मतलब फ्रूट कहते हैं। और किसी और चीज़ से मतलब दिल अकता जाना, उस चीज़ को ना करना। फॉर एग्जाम्पल मार्किंग एनी न्यू प्रोडक्ट इज फ्रूट्स विद द डेंजरस, कहते हैं कि किसी नई चीज़ का इंतखाब करना ख़तरे से भरी हुई है, मतलब ख़तरे से खाली नहीं है। ठीक है, किसी भी नई चीज़ का इंतखाब करना। नेक्स्ट हमारा है अजूल्स, मतलब हमला करना। इसको हम सेंटेंस के अंदर यूज ऐसे कर सकते हैं कि हीज imprisonments for an assault on the film director, क्योंकि ये कहता है कि ये हमला जो था वो इसको इसकी जो कैद हुई थी वो एक हमले के ऊपर हुई थी जो इसने फिल्म डायरेक्टर के ऊपर किया था। ठीक है, नेक्स्ट है ग्रेवियंसिस। ग्रेवियंसिस शिकायत के तौर पर आता है। ठीक है, ग्रेवियंसिस को हम शिकायत के तौर पर लेते हैं। लेट्स सपोज कि उसको मुझसे कितनी शिकायत है, मतलब क्यों शिकायत है, कोई गिला है, उसके लिए हम जो वर्ड इस्तेमाल करते हैं उसे ग्रेवियंसिस कहते हैं। सो इसको हम सेंटेंस में इस तरह यूज़ करते हैं कि व्हाट इज़ योर ग्रेवियंसिस विद मी, अक्सर तुम्हें मसला क्या है मुझसे, तुम्हें शिकायत क्या है मुझसे। ठीक है, इस तरह हम इसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है डिसरिगार्डेड। डिसरिगार्डेड मतलब नज़रअंदाज करना, या आप यूँ कह सकते हैं किसी चीज़, किसी एक्शन के होने को। ठीक है, मतलब द एक्शन या स्टेट ऑफ डिसरिगार्डिंग या इग्नोरिंग समथिंग। ठीक है, इसको हम नेक्स्ट ये भी ले सकते हैं कि पे नो अटेंशन टू, मतलब इग्नोर के तौर पर। फॉर एग्जाम्पल ब्लेटेंट डिसरिगार्ड फॉर द लॉ। ठीक है, कानून की खिलाफ वर्जी करना, किसी चीज़ को नज़रअंदाज करना, उसको डिसरिगार्ड कहते हैं। नेक्स्ट हमारा है लुनेटिक, मतलब पागल। पागल की तरह जो बिहेवियर करता है ना उसको जो है ना वो लुनेटिक कहा जाता है। ही इज ड्रीमिंग लुनेटिक आउट देयर राइट नाउ। फॉर एग्जाम्पल कहते हैं कि वो अभी वहाँ एक बदमाश पागल है, वो अभी भी मतलब वहाँ एक बदमाश पागल है। वो मतलब एक पागल की सूरत हाल को बयान करने के लिए हम लुनेटिक का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं।
نیکسٹ ہمارا ہے اوبلیگیشنز. اوبلیگیشنز ہمارے جو فرائض ہوتے ہیں, فرض کو اوبلیگیشن فرض, اوبلیگیشنز فرائض. ہی ہیز انف کیش ٹو میٹ ہیز پریزنٹ اوبلیگیشن. کہتے ہیں کہ اس کے پاس ابھی جو موجودہ ذمہ داریاں ہیں اس کو پورا کرنے کے لیے جو رقم ہے وہ کافی ہے. ٹھیک ہے, اس کے لیے ہم جو ہے نا وہ اوبلیگیشن کا لفظ یوز کرتے ہیں. سو ہمارا جو نیکسٹ ورڈ ہے اس کو کہتے ہیں کہ انڈرسکورج, مطلب سمجھدار, کچھ صاف دکھائی دینے والا, جس کے بارے میں ہم نیکسٹ جو پوائنٹ ہے اس کو ریئلائز کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل یہاں میں اس کو سینٹینس میں یوز کرتا ہوں کہ دیز فیلورس انڈرسکورڈ, مطلب یہ جو ناکامیاں ہیں نا وہ سمجھ آ رہی ہیں, ٹھیک ہے, دکھائی دے رہی ہیں. دیٹ کہ یو آر ناٹ انٹرسٹڈ ان دا اسٹڈی, کہ تم اسٹڈی کے اندر دلچسپی نہیں رکھ رہے. نیکسٹ جو ہمارا ورڈ ہے اس کو کہتے ہیں پرگنگ, مطلب صاف کرنا کسی چیز کو, صاف کرنا یا صفائی کسی چیز کی. مطلب ہی پرگڈ کنٹینیوسلی, وہ اس نے مسلسل صفائی کی. سو نیکسٹ ہمارا ورڈ ہے پرپیٹریٹرز, مطلب ظالمانہ. ظالمانہ طور پر جو ہم وحشیانہ طور پر جو ہم نے پیچھے 2-3 ورڈز کا ذکر کیا ہے, فار ایگزامپل جیسے بربیرک ایک نیکسٹ آنے والا لفظ میں اس میں شامل ہوگا. ٹھیک ہے, پرپیٹریٹر مطلب بالکل ظالمانہ طور پر. اس کو میں نے فکرے میں اس طرح یوز کیا ہے کہ ہر کہتے کہ ہیز perpetrators behavior just like the terrorist. کہتا ہے کہ ایسا بیہیویئر تھا اس کا کہ جیسے ایک ٹیررسٹ کا ہو. ٹھیک ہے, نیکسٹ ہے ایکسورسزم. ایکسورسزم جلا وطنی کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے. تو فار ایگزامپل ان ایکچوئل فیکٹس آئی تھنک اٹ واز مور این اٹیمپٹ ایٹ دا پرسنل ایکسورسزم. ٹھیک ہے, کہتا ہے کہ اس حقیقت میں سمجھتا ہوں کہ یہ ذاتی زیادتوں کی زیادہ کوشش تھی. ٹھیک ہے, اس سے کہتے ہیں کہ ان دیٹ وے وی کین آلسو یوز دا ایکسورسزم. ٹھیک ہے, نیکسٹ ہمارا جو نیکسٹ آور ورڈ از دا ہینیس کرائم. سو ان دا ہینیس کرائم وی کین سے ان اردو لینگویج جسٹ لائک گناؤنا جرم. For example, how we can, the question is that how we can use it into the sentence. Let's just like I have already used it and I have already mentioned there that just like there were guilty of the most heinous crime and they are dead. For example, اس کو میں یہ کہہ سکتی ہوں وہ انتہائی گناؤنے جرائم کے مجرم تھے جو مر چکے ہیں. اس کی یہ جو ہے میں نے جو سینٹینس وہاں لکھا ہوا ہے اس کی اردو بنتی ہے. نیکسٹ ہے ابسورڈ, مطلب مضحک کا خیز, بیہودہ قسم کے, عجیب قسم کے. اس کو میں نے سینٹینس میں یوز کیا ہے کہ دی ایلیگیشنز آر پیچنٹلی ابسورڈ, مطلب یہ جو الزامات ہیں عجیب و غریب ہے, بیہودہ ہیں. ٹھیک ہے, اس کی یہ اردو بنتی ہے. نیکسٹ ہے بربیرک. سو بربیرک کے بارے میں آگے ہی آلریڈی آئی ہیو آلریڈی ٹاکڈ اباؤٹ دس ورڈ جسٹ لائک پرپیٹریٹرز, بربیرک, اور ایک پیچھے ہم نے لفظ یوز کیا ہے, یہ ایک ہی میننگ کے اندر آتے ہیں. سو بربیرک مطلب بالکل وحشیانہ طور پر. اس کو میں نے سینٹینس میں اس طرح یوز کیا ہے کہ ہی ہیز کیریڈ آؤٹ بربیرک ایکٹس ان دی نیم آف وار. کہتے جب میں نے جنگ کا نام اس کے سامنے لیا نا تو اس نے ایک بالکل وحشیانہ طور پر حرکتیں کی. ٹھیک ہے, نیکسٹ ہمارا ہے چمبل. چمبل مطلب ٹھوکر کھانا یا ٹکراؤ. ٹھیک ہے, I took a tumble in the necklace, میں نے جھنجھوڑوں میں الجھ لیا. ٹھیک ہے, کسی چیز کو پھنسانا, کسی چیز کو ٹھوکر کھانا, کسی چیز کے بارے میں کسی الجھن سے باہر نکلنا. ٹھیک ہے, نیکسٹ ہے ہمارا فلا. فلا مطلب ایپ. Plates were flaw in them were sold at the outlet store. جو آؤٹ لیٹ اسٹور ہے یہ بھی ایک دکان ہے, لیکن یہ ایسی دکان ہے جہاں برتن ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کی انگریزی اس کی اردو ایسے بنے گی کہ یہ ان کی خامیوں والی جو پلیٹیں تھی وہ میں نے دکان پر فروخت کر دی. کس دکان پر؟ آؤٹ لیٹ اسٹور کے اوپر, جو برتنوں والی آلریڈی برتنوں والی دکان تھی وہاں فروخت کر دی. نیکسٹ ہمارا جو ہے ورڈ ہے اس کو اریکٹ کہتے ہیں. اریکٹ مطلب سیدھا ہونا, کسی چیز کو سیدھا کھڑا کرنا. فار ایگزامپل شی اسٹوڈ اریکٹ ود ہر آرمز بائی ہر, کہتے کہ اس کی کہ وہ اس کے شانہ بشانہ کھڑی تھی, بالکل آمنے سامنے کسی کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہونا کو اریکٹ ورڈ کہتے ہیں. سو گائز دیز ورڈز آر سو مچ امپورٹنٹ, ٹو مچ امپورٹنٹ یو کین سے, کیونکہ یہ ورڈ جو ہیں وہ پاس پیپرز کے اندر آئے ہیں. دیٹس آئی ہیو آلریڈی ٹولڈ ٹو یو دیٹ کہ 2013 ٹو 2019 تک یہ ورڈ جو ہیں وہ ان دی پیپرز آف دا CSS میں یوز ہوئے ہیں.
میں کوشش کروں گا کہ نیکسٹ لیکچرز کے اندر زیادہ سے زیادہ ووکیب یوز کروں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ لیں گے اس کے سینونیمز کیا ہوں گے ہر ورڈز کے، ٹھیک ہے، اور ہم اس کو ایکٹیوائز اور پیسو وائز کرنے کی کوشش بھی کریں گے، جو فکرے ہم بنائیں گے اس کو ایکٹیو اور پیسو میں کنورٹ کرنے کی کوشش بھی کریں گے، اور اس کو کنورٹ کرنے کے بعد جو ہمارا تھرڈ لیکچر ہوگا اس میں ہم ڈائریکٹ انٹریکٹ کی بات کریں گے. سو تھینک یو گائز، پلیز ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل.